तुम पत्थर जैसे मत बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है, बल्कि पानी जैसे बनो जो अपना रास्ता खुद बना लेता है। अगर तुम्हें सजदे की तौफीक मिल रहे तो तुमसे ज़्यादा कोई अमीर शख्स नहीं। जब गलती साबित हो जाती है तो अक्लमंद अपने आप को दुरुस्त कर लेता है और जाहिल ज़िद पर अड़ जाता है। इतने रिश्तों का क्या फ़ायदा जब हर दुख तकलीफ़ अकेले ही काटनी है। लिहाजा खुद को मजबूत कर लें ताकि अपना गम खुद उठा सकें। जमा कर दी गई दौलत कभी साथ नहीं जाती, लेकिन दौलत कमाने के लिए अगर गुनाह किए हैं तो वो ज़रूर साथ जाते हैं। लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जिस तरह तुम सोते वक्त दुनिया से गाफिल हो जाते हो। खुशी आपस में बांटने से इस तरह बढ़ती है जिस तरह ज़मीन में बोया हुआ बीज फसल बनता है। बुराई को खुद में और अच्छाई को दूसरों में तलाश करो, यही आपकी सबसे बड़ी अच्छाई होगी। आप 40 साल के हो जाएं तो समझ लीजिए कि ज़िंदगी की असर हो चुकी है। अपने अखलाक, किरदार और आखरत की तरफ तवज्जो दीजिए, क्योंकि असर और मगरिब में ज़्यादा ताख़ीर नहीं हुआ करती। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर हाज़िरी नहीं देती, रास्तों पर चलने ही से रास्ते निकलते हैं। कभी कभी रवैयों के फंदे रिश्तों का गला घोंट देते हैं। दुनिया की लज्जतों को ख़त्म करने वाली चीज़ मौत को कभी मत भूलना। इंसान कितना ही अमीर क्यों ना हो जाए, तकलीफ़ बेच नहीं सकता और सुकून ख़रीद नहीं सकता। दुनिया का हर शख्स दर्द का तजुर्बा रखता है, मगर फिर भी इंसान दूसरे का दर्द नहीं समझता। बेमकसद और बिलावजह के तनाज़ुं से बेहतर है कि इंसान अपने ताल्लुकात का दायरा मुख्तसर ही रखे। राब्ते बता देते हैं कि दिल में कितनी कद्र है, वरना कहने को तो सभी अपने होते हैं। जब लोग रास्ते अलग करने का फ़ैसला कर लेते हैं तो सबसे पहले राब्ते कम कर देते हैं। ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स ज़रूर होना चाहिए जो हाल पूछे तो उसे सच बताया जा सके। किसी से रिश्ता तोड़ना एक इंतहाई तकलीफ़ दे अमल है, लेकिन जहाँ आपकी इज़्ज़त ज़रूरत कदर ना हो, वहाँ से दूर जाने में ही खैर आफ़ियत है। बेनस्लों लोगों की सबसे बड़ी निशानी ये है कि तुम उन्हें जितनी इज़्ज़त दोगे वो तुम्हें उतनी ही तकलीफ़ देंगे। मनाया उनको जाता है जो नाराज़ हों, जो मसरूफ़ और बेजार हों उनसे दूर चले जाना ही बेहतर है। एक हद के बाद इंसान सब कुछ छोड़ देता है, रूठना, मनाना, शिकायत करना, गिले शिकवे, और फिर दिल ऐसे हो जाता है कि कोई बात करे तो भी ठीक, ना करे तो भी ठीक। जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, उस सबके बारे में अच्छा सोचता है, सबका ख्याल रखता है, वही इंसान ज़िंदगी में हमेशा सबसे अकेला रह जाता है। ज़िंदगी में तूफ़ान का आना भी ज़रूरी है ताकि पता चल सके कौन आपका हाथ थाम कर भाग रहा है और कौन हाथ छोड़कर दुश्मन बनाने के लिए। ज़रूरी नहीं कि आप किसी से लड़ाई करें, बस हक और सच बोलें। बेशुमार दुश्मन आपको अपने ख़ानदान में ही मिल जाएंगे। ऐसे मकार और फसादी शख्स से हमेशा मोहतात रहो जो किसी के पास भी बैठे उससे गैर मौजूद शख्स की चुगली करे और अपने आप को नेक जाहिर करे। धोखा देकर कोई भी नहीं बचता, एक आह नस्लों को उजाड़ देती है। खुद से कमज़ोर लोगों की इज़्ज़त करना शुरू कर दो, अल्लाह ताला तुमसे ताकतवर इज़्ज़त करवाना शुरू कर देंगे। जालिम जब तक जुल्म ना छोड़े उसके हक़ में बुजुर्गी की दुआएं भी कबूल नहीं होती। अंदाज़ा लगा लो कि जुल्म कितना बड़ा गुनाह है। अगर लोग अपनी ज़रूरत के वक्त ही आपको याद करते हैं तो बुरा मत मनाइए, क्योंकि चिराग की याद तब ही आती है जब अंधेरा होता है। किस्मत और दिल की आपस में कभी बनती, जो लोग दिल में होते हैं वो किस्मत में नहीं होते। वालिदैन और दरख्त दोनों बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन उनकी छाँव हमेशा घनी रहती है। हकीकी ताल्लुक़ वो होता है जो वक्त, हालात, ज़रूरत और मिजाज बदलने के बावजूद कायम रहे।
سب سے بڑا جاہل وہ شخص ہے جو اپنی پوری زندگی میں اس بات کو نہ جان سکا کہ اس کا دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے۔ آج تک انسان ایسا کچرا دان نہیں بنا سکا جس میں وہ اپنی نفرتیں، عداوتیں، تعصب اور جہالت کو پھینک سکے۔ اچھے لفظ تخلیق کرنے کے ساتھ اچھے رویے بھی تخلیق کرنے چاہیے۔ لفظ کتابوں میں زندہ رہتے ہیں، رویے دلوں میں زندہ رہتے ہیں۔ لوگ اچھا پڑھنے اور اچھا لکھنے والے کو قابل انسان سمجھتے ہیں، جبکہ حقیقت میں قابل وہ ہے جو اچھا سوچے اور اچھا بولے۔ حالات مجھے کمزور کرتے چلے گئے اور میرا اللہ مجھے پہلے سے زیادہ مجبور کرتا رہا۔ زندگی کبھی آسان نہیں ہوتی، اسے آسان بنانا پڑتا ہے، کبھی برداشت کر کے اور کبھی کچھ نظر انداز کر کے۔ وقت کے ساتھ ساتھ بہت کچھ بدل جاتا ہے، لوگ بھی، رشتے بھی، احساس بھی۔ گرتے ہوئے آنسو اور ٹوٹے ہوئے دل کی قدر تو بس اللہ ہی جانتا ہے۔ جب انسان اندر سے ٹوٹتا ہے تو باہر خاموشی ہو جاتی ہے۔ کسی کا اتنا دل مت دکھا کہ وہ اللہ کے سامنے تمہارا نام لے کر رو پڑے، کیونکہ ٹوٹے ہوئے دل کی آہ عرش تک جاتی ہے۔ میری چپ میری ہار نہیں ہے، میرا صبر میری وہ طاقت ہے جو میرے اللہ کو بہت پسند ہے۔ بعض دکھ بھی گنگے انسان کی طرح ہوتے ہیں، جو نہ بتائے جا سکتے ہیں، نہ کوئی سمجھ سکتا ہے، بس چپ چاپ پالے جاتے ہیں۔ کبھی کبھی خاموش رہنا شکایت کرنے سے زیادہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ جن کو ہماری شکایت سے فرق نہیں پڑتا، ان کے سامنے اپنے الفاظ ضائع کرنے کا کیا فائدہ۔ رشتوں کو سنبھالنے کے لیے جھکنا پڑے تو جھک جائیں، لیکن اگر ہر بار آپ ہی کو جھکنا پڑے تو رک جائیں۔ چھوٹی سی زندگی نے بڑا سبق دیا، رشتہ سب سے رکھو، لیکن امید کسی سے نہ رکھو۔ ضروری نہیں کہ کچھ غلط کرنے سے دکھ ملے، حد سے زیادہ اچھا ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ کسی کی نرمی کو اس کی کمزوری ہرگز نہ سمجھو، اگر وہ سر جھکا کر چلتا ہے تو صرف خدا کے خوف سے۔ خاوند کو غلام بنانے والی بیوی آخر غلام ہی کی بیوی کہلاتی ہے۔ عقل مند بیوی خاوند کو بادشاہ بناتی ہے اور خود ملکہ کہلاتی ہے۔ فرض کرو کہ اللہ تمہیں بخش دے، لیکن نیکیوں کا ثواب اور درجہ کس طرح مل پائے گا؟ یقیناً اس میں تیرا زبردست نقصان ہے۔ آدمی جو روز گھڑی بھر کے لیے کسی اچھے دوست کی صحبت میں بیٹھنا چاہے تاکہ دل کو راحت نصیب ہو اور اس کی خوشی اور مسرت میں اضافہ ہو۔ تم نہیں جانتے کہ اللہ تمہارے کتنے قریب ہے، لیکن تمہارا نفس ہی تمہارا رقیب ہے جو تمہاری راہ مارنے پر تلا ہوا ہے۔ تم ہر شخص کو خوش نہیں کر سکتے، بھلے تم اپنا سکون کسی کے لیے کتنا ہی برباد کیوں نہ کر لو، پھر بھی وہ شخص تمہاری نیت یا تمہاری مخلصی میں کوئی نہ کوئی نقص۔ بد مزاجی اور بری باتیں اخلاق کو بگاڑ دیتی ہیں۔ بد مزاجی سے محبت نفرت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ جو شرم و حیا رکھتا ہے بہت سی برائیوں سے چھٹکارا پا لیتا ہے۔ حقیقی آدمی کپڑوں میں نہیں اپنے دل میں چھپا رہتا ہے۔ سماجی اور تمدنی سوچ ہمارے دماغ میں تو ہوتی ہے، دل میں نہیں ہوتی۔ دل وہ آئینہ ہے جس میں تصویر یار یعنی اللہ تعالی رہنما بن کر نظر آتی ہے۔ بے عمل عالم مردود بارگاہ الہی ہے۔ اس عالم سے ہمیشہ بچتے رہو اور دور رہو۔ اپنی زندگی ہی میں اپنے اپنے مزار کو روشن بنایا جاتا ہے۔ نیک اعمال زندگی میں سکون اور طمانینت پیدا کرتے ہیں اور مرنے کے بعد مزار میں چراغ بن کر روشنی پیدا کرتے ہیں۔ جو لباس حلال کا ہو اور اس کا پہننے والا گناہوں سے اجتناب کرے وہ جلدی نہیں پھٹے گا۔ جس سے عبادت کو محبوب رکھا